अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल तेरी छाँव की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। वदीमा ना सिर्फ मिर्ज़ा साहब से बच गई है बल्कि मल्हार के गुंडों से भी बच के शहर पहुंच जाएगी, जिसके बाद वो सबसे पहले सालार को फ़ोन करने वाली है। तो क्या अब वदीमा सालार को मिल पाएगी या नहीं, ये हम आपको आज बताएंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो जैसे कि वदीमा मिर्ज़ा साहब की कैद से तो निकल गई है, लेकिन वो एक और मुसीबत में फंस गई है जिसका नाम है मल्हार। यहाँ वदीमा गाड़ी से निकलकर भागने की कोशिश करती है, जिसके बाद मल्हार के आदमियों को भी पता चल जाता है कि कोई लड़की उनके साथ आई है। यहाँ वो भी वदीमा के पीछे लग जाते हैं और जैसे ही वदीमा को देखते हैं वदीमा को गोली मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन वदीमा उनकी गोलियों से बचकर वहाँ से भाग जाती है। यहाँ सायरा भी अब दूसरी तरफ काफ़ी प्रॉब्लम में है कि कहीं सालार को वदीमा मिल ही ना जाए। इसके बाद वो अपने बाप से पुलिस वालों को फ़ोन करवा के पूछती है कि क्या वदीमा मिल पाएगी। यहाँ फिर जैसे ही उसका बाप पुलिस को फ़ोन करता है और पूछेगा कि क्या वदीमा के मिलने के कोई चांसेस हैं, तो पुलिस वाला फिर यहाँ पे उसको सारी की सारी हकीकत बता देगा और कहेगा कि सालार नामी शख्स तो हमारे पास आया था और किसी नसीबन के बारे में पूछ रहा था और उस नसीबन का एड्रेस भी वो खुद लेकर आया था, लेकिन वहाँ से कुछ नहीं मिला। अब जब वदीमा बड़े हाथों में पहुँच चुकी है, अब उसका बचना मुश्किल है और मुझे तो यही लगता है कि वो लड़की मर भी गई होगी और उसके बचने के और मिलने के चांसेस बहुत थोड़े हैं। और मुझे तो नहीं लगता कि ये शख्स अपनी बीवी को ढूंढ पाएगा। जहाँ पर यह सुनकर सायरा काफ़ी खुश हो जाएगी कि चलो सालार को वदीमा नहीं मिलेगी, लेकिन उसे क्या पता कि वदीमा तो खुद अपनी मदद आपके तहत वहाँ से भाग चुकी है और अब जल्द ही सालार तक पहुँच जाएगी। दूसरी तरफ जैसे ही नसीबन को पता चलेगा कि मिर्ज़ा साहब पर हमला हुआ है तो वो मिर्ज़ा साहब से मिलने अस्पताल पहुँच जाएगी। यहाँ पर फिर मिर्ज़ा साहब नसीबन को कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि उन्हें पता है कि उनकी हालत ऐसी है कि वो नसीबन को धक्के मारकर यहाँ से निकाल सकें। और नसीबन मिर्ज़ा साहब को बताएगी कि मेरे पास सालार आया था वदीमा को तलाश करते हुए और वही वदीमा का शौहर है और वो बहुत हद तक उसे ढूंढने की कोशिश कर रहा है। अब हमें क्या करना चाहिए, मुझे तो बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है। यहाँ पर फिर मिर्ज़ा साहब कहेंगे कि वदीमा तो मेरी हवेली से भी भाग चुकी है और कहाँ गई है, अभी तक तो कुछ पता नहीं चला। ये सुनकर तो नसीबन के और ज़्यादा होश उड़ जाते हैं और परेशान होते हुए मिर्ज़ा साहब से कहेगी कि मिर्ज़ा साहब अगर वदीमा उनको मिल गई तो आपको पता है कि सबसे पहले तो कब्र मेरी ही खुदेगी और मैं बाद में आपका नाम लेने में 1 मिनट नहीं लगाऊंगी। इसलिए बेहतर यही है कि आप जल्द से जल्द वदीमा को ढूंढकर उसे ख़त्म कर दें और हम दोनों इस चक्कर में फंस जाएंगे। और आपको तो पता है कि पुलिस कितनी तेज़ है और जैसे ही उन्हें आपके खिलाफ सबूत मिलेगा वो आपको भी नहीं छोड़ेंगे। और तब मिर्ज़ा साहब कहेंगे कि जैसे ही तुम्हारी ज़ुबान से मेरा नाम निकला मैं वहीं पे तुम्हारी जान ले लूँगा। और तुम ये भी जानते हो कि ये सारे पुलिस वाले तो मेरे दोस्त हैं, ये मुझ तक कभी नहीं पहुंच सकेंगे, लेकिन अगर तुम तक पहुंच जाए तो तुमने कोई नाम नहीं लेना। ये सारा का सारा काम तुम्हारा था। मैंने तुम्हें पैसे दिए थे वदीमा को लेने के और तुमने मेरे पैसे हड़प कर लिए थे और तुमने बहुत कुछ लिया और अगर इसके बदले तुमने मेरा नाम लिया तो मैं तुम्हारी ज़ुबान खिंचवा के कुत्तों के आगे डाल दूँगा। जिसके बाद नसीबन कहती है कि आप जल्द से जल्द वदीमा को ढूंढें क्योंकि वदीमा ही ना सिर्फ मेरा नाम लेगी बल्कि आपका नाम भी ले देगी, जिसके बाद ना सिर्फ मैं बल्कि हम दोनों ही मुश्किल में फंस जाएंगे। यहाँ पर फिर मिर्ज़ा साहब नायाब से कहेंगे कि नायाब जाओ जल्दी से जाके वदीमा को ढूंढो और तब वदीमा की तलाश जारी हो जाएगी। और जैसे ही नसीबन वहाँ से जाएगी तो मिर्ज़ा साहब नसीबन के जाने के बाद नायाब से कहेंगे कि नायाब ना सिर्फ तुमने वदीमा को ढूंढना है बल्कि इस नसीबन को भी ठिकाने लगाओ, क्योंकि ये हमारे लिए वदीमा से भी ज़्यादा ख़तरा है। क्योंकि वदीमा की बात तो कोई सुनेगा ही नहीं, लेकिन अगर नसीबन तक लोग पहुंच गए तो फिर वो पुलिस वो लोग हम तक भी पहुंच जाएंगे। इसलिए सबसे पहले इसे ठिकाने लगाओ। तो फिर नायाब बाहर निकलते ही नसीबन को अगवा करवा लेगा और उसे अपनी हवेली ले जाकर बांध देगा।
اور جیسے ہی اسے گولی مارنے لگے گا تو نصیبن کا آدمی آ کر نصیبن کو بچا لے گا۔ اب ظاہر ہے کہ نصیبن کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو مرزا صاحب ہیں یہ کسی کے بھی سگے نہیں ہیں، صرف اپنے سگے ہیں اور اپنے مفاد کے لیے کسی کو بھی مار سکتے ہیں۔ یہاں پر پھر جب ادھر نصیبن اپنے گھر پہنچے گی اور ادھر نایاب بھی جا کے مرزا صاحب کو بتا دیتا ہے کہ ہماری حویلی سے نہ صرف ولیمہ بھاگ گیا اب تو بلکہ نصیبن بھی بھاگ گئی ہے۔ اس کے بعد مرزا صاحب نایاب سے کہتے ہیں کہ ایک بار مجھے ٹھیک ہو لینے دو، پھر میں ان دونوں کو دیکھ لوں گا، اور جب مرزا صاحب ٹھیک ہوں گے تو مجھے یہاں پر یہی لگ رہا ہے کہ وہی نصیبن تک پہنچ جائیں گے، اور پھر مرزا صاحب نصیبن اور نصیبن کے آدمی کو اپنے ہاتھوں سے گولی مار دے گا، لیکن اس چکر میں ہو سکتا ہے کہ نصیبن اپنے آدمی کو دھوکہ دے کر وہاں سے بھاگ جائے۔ اب دوسری طرف سالار بھی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھے گا، وہ بھرپور کوشش کرتا رہے گا ولیمہ کو ڈھونڈنے کی، اور تبھی وہ نصیبن کے سامنے والے گھر تک پہنچ جائے گا اور اس عورت سے ملے گا اور کہے گا کہ کیا تم ان عورت کو جانتی ہو؟ اور وہ بتائے گی کہ ہاں میں اسے جانتی ہوں، یہ نصیبن ہے اور یہ ہمارے گھر کے سامنے رہتی ہے۔ اور سالار پھر اس عورت کو پیسے دے گا، اور پیسے دے کے عورت کہے گی کہ اتنے زیادہ پیسے، کیا کام کروانا ہے تم نے مجھ سے؟ تو سالار کہے گا مجھے تم سے صرف کچھ راز چاہیے اور تم مجھے میری صحیح باتوں کا صحیح ہی جواب دو گی، جس کے بعد یہ سارے کے سارے پیسے پھر تمہارے ہو جائیں گے۔ اور پھر وہ عورت کہے گی کہ اتنے زیادہ پیسوں میں تو میں تمہیں پوری دنیا کے راز بتا دوں گی، بتاؤ کیا راز بتانے ہیں میں نے تمہیں؟ تو یہاں پر پھر سالار کہے گا مجھے یہ سامنے والے گھر کے سارے راز جاننے ہیں کہ یہ نصیبن کیا کرتی ہے۔ اس کے پاس ایک لڑکی تھی جو میری بیوی ہے اور اس نے اس کا کیا کیا ہے، مجھے ساری کی ساری معلومات دے دو۔ پھر ناظرین ممکن ہے کہ ولیمہ شہر پہنچ کر پھر سالار کو کسی نمبر سے فون کر دے، اور پھر جیسے ہی سالار کو فون آئے گا تو سالار فون دیکھے گا تو وہ ان نون نمبر دیکھ کر پہلے تو پریشان ہو جائے گا، لیکن پھر جیسے ہی فون اٹھا کر وہ کال سنے گا تو ولیمہ کہے گی سالار میں ہوں۔ تب پھر سالار کو پتہ چلے گا کہ ولیمہ زندہ ہے، اور پھر ولیمہ سالار کو بتائے گی کہ میں لاہور میں ہوں اور کسی فون بوتھ سے تمہیں کال کر رہی ہوں، جلدی آؤ، میرے پیچھے بہت سارے غنڈے لگے ہوئے ہیں، میں وہاں سے بچ کر بھاگ آئی ہوں اور اب آ کے تم مجھے بچا لو۔ یہاں پر مجھے تو لگتا ہے ناظرین کہ سالار جا کے ولیمہ کو بچا لے گا اور اسے اپنے ساتھ لے جائے گا، اور جیسے ہی مرزا صاحب اور نصیبن کو پتہ چلے گا کہ ولیمہ سالار کو مل چکی ہے تو ان کی بھی جان نکل جائے گی، اور مرزا صاحب یہاں پر نایاب کو کہہ کر ولیمہ کو مروانے کی کوشش کریں گے، یا پھر جیسے ہی سالار اور ولیمہ اپنے گھر جا رہے ہوں گے تو نایاب ان پر قاتلانہ حملہ کر دے گا اور سالار کو گولی لگ جائے گی، اور کیونکہ اب مرزا صاحب نہ صرف ولیمہ کا بلکہ سالار کا بھی دشمن بن چکا ہے، اور وہ اب ہر حال میں ولیمہ کو قتل کرنا چاہتا ہے، لیکن مجھے یہی لگ رہا ہے کہ اب پولیس ولیمہ کی مدد سے نہ صرف نصیبن کو اندر کرے گی، اس کے ساتھ ساتھ مرزا صاحب اور ماجد بھی پکڑا جائے گا۔ اس کے بعد ماجد ہی سالار کو سائرہ کی سچائی بھی بتا دے گا۔ یہ ڈرامہ بہت جلد اینڈنگ کو پہنچنے والا ہے، جس کی اینڈنگ میں سالار اور ولیمہ نہ صرف خوشی رہیں گے بلکہ نصیبن، مرزا صاحب اور ماجد کا برا حشر ہو جائے گا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پولیس کے پکڑنے سے پہلے ملہار ان دونوں کو مار دے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے ناظرین اس بارے میں کہ کیا ایسا ہوگا؟ کامنٹ باکس میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔